बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, रिपोर्ट कार्ड के साथ आपकी खिदमत में अली अहमद हाजिर है। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है, क्या अफगानिस्तान में अमन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा। अफगान तालिबान ने दोहा अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमरीका में कायम होने वाली नई हुकूमत फरवरी 2020 में तय पाने वाले अमन मुआहदे से पीछे हटी तो फिर बड़ी जंग होगी। अमरीकी नशरियाती इदारे का दावा है कि दी अफगानिस्तान स्टडी ग्रुप ने एक रिपोर्ट में सिफारिश की थी कि नई अमरीकी इंतजामिया अफगानिस्तान से फौज वापस बुलाने से कबल तालिबान को तशद्दुद में कमी लाने के लिए सख्ती से पाबंद करे। इधर तालिबान ने स्टडी ग्रुप की रिपोर्ट का जवाब देते हुए अपनी वेबसाइट पर शाया होने वाले बयान में तशद्दुद में कमी लाने के मुआहदे की शर्त पर अमल दरामद न करने के इल्जाम को मुस्तरद करते हुए कहा कि अगर अमेरिका तशद्दुद में कमी न लाने का बहाना करते हुए अमन मुआहदे से पीछे हटा तो फिर बड़ी जंग छिड़ सकती है, जिसकी तमाम जिम्मेदारी अमेरिका पर आयद होगी। मसला अफगानिस्तान जो गुज़िश्ता बरस एक अमन मुआहदे के नतीजे में तकरीबन हल के करीब पहुंच चुका था, नई अमरीकी इंतजामिया की जानिब से अमन मुआहदे पर नजरसानी की पॉलिसी के ऐलान के बाद मामला एक नया रुख इख्तियार करता जा रहा है, जिससे खित्ते में पायदार अमन की कोशिशों को नुकसान पहुंचने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। इस तनाजुर में एक और मौक़िफ़ सामने आया है, जिसमें अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान जेड तार ने बरतानवी खबर रसा इदारे से बात करते हुए कहा है कि पाकिस्तान और अमरीका के दो तरफा ताल्लुकात सिर्फ चीन के जाविये से नहीं देखते, हमारी एक और भी तरजीह अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम है। पाकिस्तान के बगैर अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम कायम करना मुमकिन नहीं है। मसला अफगानिस्तान आने वाले दिनों में क्या रुख इख्तियार करने जा रहा है, क्या खित्ते में अमन कायम हो सकेगा, इस सवाल का जवाब अब इतना सहल नहीं है। बिलाशुबा तालिबान को पाकिस्तान ने मुज़ाकरात पर आमादा किया था। पाकिस्तान की कोशिशों से कतर में अमेरिका तालिबान बराह रास्त मुज़ाकरात हुए, जिनके नतीजे में 29 फरवरी को गुज़िश्ता बरस अमन मुआहदा तय पाया गया था, जिसके तहत तालिबान की कौमी दायरे में आने की उम्मीद पैदा हुई थी। अफगानिस्तान में अमन बहाल होता हुआ नजर आने लगा था। इस अमन मुआहदे के तहत तालिबान और अफगान इंतजामिया को जंगबंदी का पाबंद किया गया था। अगले चंद रोज में फरीकैन की तरफ से कैदियों की रिहाई का अमल शुरू होना था और 20 मार्च को इंट्रा अफगान मुज़ाकरात का आगाज होना तय पाया था, लेकिन अब मंजरनामा तब्दील होता नजर आ रहा है। जो बाइडन इंतजामिया का अमन मुआहदे पर नजरसानी का मौक़िफ़ अमन मुआहदे की मुखालफत करने वालों के लिए इत्मीनान बख्श होगा। भारतीय हुक्मरान का दिल बलियों उछल रहा होगा, जबकि अफगानिस्तान में अमन के ख्वाह हल्कों के लिए ये बयान तशवीश का बायस है। इंट्रा अफगान मुज़ाकरात में काबुल की अदम दिलचस्पी के बायस खातिर ख्वाह पेशरफ्त नहीं हो सकी। ताआंगे अमरीका में नई हुकूमत आ गई, जिसको अफगान इंतजामिया गुमराह करने की कोशिश कर रही है। अफगान सदर अशरफ गनी के मुशीर वहीद उमर का कहना है कि तालिबान ने अभी तक अपने हमलों में कमी नहीं की, बल्कि उसमें इजाफा कर दिया है। काबुल का ये इल्ज़ाम भी है कि तालिबान कौमी सत्ता पर अमन मुज़ाकरात शुरू करने में भी नाकाम रहे हैं। अफगानिस्तान में क़याम अमन जिस तरह वहाँ के लोगों के लिए अहम है, इसी तरह पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है, क्योंकि अफगानिस्तान में खूनरेज़ी और बदअमनी का खमियाजा अफगानिस्तान के बाद पाकिस्तान ने सबसे ज्यादा भुगता है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के नाम पर अफगानिस्तान में शुरू किए गए अमरीकी मंसूबे में जिस तरह इस खित्ते के ममालिक के लिए कई जाल या फंदे थे, बल्कि इसी तरह अफगानिस्तान में क़याम अमन के मंसूबे में भी कई जाल हैं, जिनमें फंसने के बजाय बहुत तदब्बर और बसीरत अफरोज खारजा पॉलिसी के जरिए हमें निकलना होगा। इन फंदों के बावजूद अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए गहरे पानियों में उतरना होगा। सबसे बड़ा जाल अफगानिस्तान में अदम इस्तेहकाम है। पाक अफगान ताल्लुकात की अपनी तारीख है और कुछ हकायक ऐसे हैं जिन्हें आज भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाने की हमारी कोशिशें जारी हैं और इस कशीदा सूरत-ए-हाल को हमारे मशरिक में मुखासमाना रवैया रखने वाले दूसरे पड़ोसी भारत ने इस्तेमाल किया। इस वक्त भारत अपनी सरजमीन के बजाय अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ ज्यादा इस्तेमाल कर रहा है। एक सबब तो यह था कि हिंदुस्तान को 9 आबादियात बनाने के बाद बरतानवी इस्तेमाल ने अफगानिस्तान को बफर स्टेट बना कर रखा था,
تاکہ شمال مغرب سے کوئی قوت ہندوستان میں داخل ہو کر برطانوی راج کے لیے چیلنج نہ بن سکے۔ اس مقصد کے لیے افغانستان اور پاکستان کے موجودہ شمالی علاقہ جات کو پتھر کے دور میں رکھا گیا اور وہاں عدم استحکام کو سیکورٹی کی ضرورت بنا دیا گیا۔ اسی بفر زون میں عالمی طاقتوں کا بڑا ٹکراؤ 1970 کے عشرے کے آخر میں شروع ہوا اور اب مسلسل 4 دہائیوں سے زیادہ عرصہ سے وہاں آج بھی خون کا کھیل جاری ہے۔ افغانستان اور اس سے ملحقہ پاکستان کی قبائلی علاقہ جات میں بدامنی نے پاکستان میں نہ صرف معاشی ترقی کو روکا بلکہ سیاسی عدم استحکام بھی پیدا کیا۔ افغانستان میں امن کا قیام پاکستان کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ یہ امن اس لیے اور بھی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ دنیا کی حیت تبدیل کر دینے والے چین کی ون بیلٹ ون روڈ منصوبے کے اہم سے پاک چین اقتصادی راہداری کو پاکستان سے گزرنا ہے۔ سپیک نہ صرف پاکستان میں معاشی ترقی کا اہم موقع ہے بلکہ اس سے پاکستان کے لیے نئی عالمی صف بندی میں بھی اپنا مقام ازسرنو متعین کرنے کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں۔ بھارت چاہتا ہے کہ افغانستان میں بدامنی رہے، اس سے وہ 2 مقاصد حاصل کرتا ہے۔ اول تو وہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے لیے استعمال کرتا ہے اور دوسرا وہ امریکی اتحادی کے طور پر سی پیک منصوبے کو سبوتاژ کرنا چاہتا ہے۔ بھارت افغانستان کے مخدوش حالات کا فائدہ اٹھا کر افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال کرتا رہا اور بدستور کر رہا ہے۔ پاکستان نے ایسی مداخلت روکنے کے لیے بارڈر مینجمنٹ شروع کی تو بھارت کے برگشتہ کرنے پر افغان حکومت نے اس کی سخت مخالفت کی۔ یہ حکومت پاکستان سے افغانستان میں دہشت گردوں کے داخلے کے الزامات لگاتی رہی ہے۔ باڑ لگانے سے افغانستان میں مبینہ دہشت گردوں کا داخلہ ناممکن ہو جاتا۔ پاکستان سے افغانستان میں دہشت گردوں کے داخلے کا الزام افغان حکومت کے رویے سے جھوٹا ثابت ہو گیا ہے۔ امن معاہدے پر عمل سے طالبان قومی دائرے میں آتے ہیں تو وہ اقتدار میں بھی حصہ دار ہوں گے۔ انتخابات کی صورت میں وہ افغانستان کی بڑی پارٹی کی صورت میں اقتدار میں آ سکتے ہیں۔ پاکستان نے افغانستان کی سہولت کے لیے نہ صرف تورخم اور چمن کے کراسنگ پوائنٹس کو کھول دیا ہے بلکہ تجارت کے لیے غلام خان انگور اڈا اور خرلاچی کے راستے بھی کھول دیے ہیں۔ یہاں تک کہ افغانستان کی خصوصی درخواست پر اس پڑوسی ملک کے فائدے کی خاطر اسے واگا بارڈر پر بھی بعض اہم سہولتیں فراہم کر دیں جس کا اعلیٰ افغان حکام خیر مقدم کر چکے ہیں۔ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ افغانستان میں قیام امن کے امریکی منصوبے کے کیا مقاصد ہیں اور افغان حکمرانوں کی پاکستان کے بارے میں روایتی سوچ کیا ہے۔ اس کے باوجود افغانستان میں جن اسباب کی بنا پر امن کی کوششیں ہو رہی ہیں ہمیں ان کا اس لیے ساتھ دینا چاہیے کہ اگر افغانستان میں کچھ عرصے کے لیے بھی امن قائم ہو جائے تو پاکستان کو بہت سے مواقع میسر آئیں گے اور پاکستان اس پوزیشن میں آ سکتا ہے کہ وہ افغانستان میں مستقل اور حقیقی امن کے لیے اپنا کردار ادا کر سکے۔ پاکستان میں یہ پختہ رائے پائی جاتی ہے کہ افغانستان میں امن و استحکام بھارت کو پسند نہیں، لہٰذا وہ حالات خراب کرنے کی کوشش کرتا رہے گا تاکہ وہ اس بدامنی سے فائدہ اٹھا سکے۔ اس کے برعکس افغانستان میں امن کا سب سے زیادہ فائدہ پاکستان، ایران اور روس کو ہے، لہٰذا تینوں ملک وہاں امن کو موقع دینے کے لیے علاقائی سطح پر ایک دوسرے سے متفق ہیں۔ امریکہ طالبان معاہدہ ایک طویل عمل کے بعد کئی نشیب و فراز سے گزر کر طے پایا جس میں امریکی حکومت فریق تھی۔ یہ معاہدہ افغانستان میں امن کی ضمانت ہے۔ افغان امن عمل میں طالبان کے کردار کا جائزہ ضرور لینا چاہیے۔ اس کے ساتھ جو بائیڈن انتظامیہ افغان حکومت کے رویے کو بھی دیکھے جو سولو فلائٹ کرنا چاہتی ہے۔ اسٹیٹس کو آج کے حکمرانوں کے اقتدار کو تو تحفظ دے سکتا ہے لیکن کس قیمت پر؟ افغانستان میں دہشت گردی کے جاری رہنے کی قیمت پر۔ افغانستان اور خطے میں امن کی بحالی کے لیے جو بائیڈن انتظامیہ افغان امن عمل کا سلسلہ وہیں سے شروع کرے جہاں سے ان کے پیشرو چھوڑ کر گئے ہیں تو بہتر ہے۔